अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रज़ा मेकियान। आप देख रहे हैं IR की न्यूज। आइए जानते हैं आज की कुछ अहम अपडेट सदीक जान साहब से। 50% से ज्यादा ब्यूरोक्रेसी ख्वाजा आसिफ के मुताबिक मुल्क को प्लीत कर रही है, पाक सरजमीन को प्लीत कर रही है, एक पाक जगह को प्लीत कर रही है। ठीक है, वहां पे गंद कर रही है एक पाक जगह के ऊपर, और आप कुछ भी नहीं कर रहे। इसलिए आप नहीं कर रहे कि मैं आगे बताता हूं कि आप क्यों कुछ नहीं कर रहे, कि आपकी कांपे क्यों टांग रही हैं और क्यों आप इनको धमकियां लगा रहे हैं ब्यूरोक्रेसी को। मैं बताता हूं ना, इस वक्त जो जिस ओहदे पे बैठा है ना, 90% वो इस वजह से बैठा है कि वो इमरान खान के खिलाफ इस्तेमाल हो रहा है या होने को तैयार है, कि एक SHO से लेकर टॉप पोजीशन तक ये इस वक्त क्राइटेरिया मुल्क के अंदर किसी को भी किसी पोजीशन पे लगाने का, और इसके अलावा नहीं है। शायद कोई इक्का दुक्का कोई ईमानदार बंदा बैठा हो, वरना 90% क्राइटेरिया एक है। इस्तेमाल होना चाहते हो इमरान खान के खिलाफ? जी सर होना चाहते हो। कहेंगे चादर चारदीवारी का तकद्दुस पामाल करो, करेंगे। औरतों के गिरबान में हाथ डालेंगे। क्या किया पंजाब में पुलिस ने? 9 मई की 8 में क्या नहीं किया पंजाब पुलिस ने? पंजाब पुलिस की अक्सरियत की बात नहीं कर रहा, काली भेड़ों की बात कर रहा हूं। अक्सरियत आज भी पुलिस में अच्छे हैं। बहुत लोग नीचे कमेंट्स करते हैं कि आप गलत कर रहे हैं, मैं अपनी बात पे कायम हूं। मैं जानता हूं ऐसे पुलिस वालों की अक्सरियत को जिनके पास आज भी बाइक नहीं है, जिनके पास सिर्फ बाइक है, गाड़ी नहीं है, जो आज भी बच्चों को सरकारी स्कूल में पढ़ा रहे हैं, जो आज भी बड़ी मुश्किल से हलाल रोजी से 2 वक्त की रोटी बच्चों की पूरी कर रहे हैं। ऐसे मैं पुलिस वालों की अक्सरियत को जानता हूं। अच्छा, फिर ख्वाजा आसिफ कोट ट्वीट करके कहते हैं, ब्यूरोक्रेसी और दूसरी अशराफिया की पुर्तगाल में पनाहगाहें मुहैया करने में सबसे बड़ा किरदार एक विर्क साहब अदा कर रहे हैं। इसमें जो ख्वाजा आसिफ के मुतलका लोग हैं वो 2 नाम बता रहे हैं, कह रहे हैं कोई एक पता नहीं विर्क साहब का नाम आजकल वो व्हाट्सएप ग्रुपों में डाल रहे हैं कि ये ख्वाजा आसिफ के लोग ये बता रहे हैं कि वो फ़ौज में शायद रहे हैं, कैप्टन रहे हैं या पता नहीं क्या रहे हैं, और ख्वाजा आसिफ के लोग ही अब व्हाट्सएप ग्रुपों में बता रहे हैं कि उनका कोर्ट मार्शल किया गया, उनसे रैंक वापस ले लिया गया है। और साथ एक शाह साहब हैं उनका भी नाम ये नून लीग वाले लिख रहे हैं, और क्या बता रहे हैं कि वो दोनों पुर्तगाल में यहाँ से ब्यूरोक्रेसी को रब्ता करते हैं कि आप इतनी इन्वेस्टमेंट करें यहाँ पे, और आपको हम शहरियत लेके जाते हैं, आप बच्चों को शिफ्ट करें, आपका सारा कारोबार सेट करेंगे, और उसमें से ये अपना कमीशन लेते हैं 2 लोगों को। एक कोई फ़ौज के रिटायर्ड है लेकिन उनका कोर्ट मार्शल हो चुका है, और दूसरे कोई शाह साहब हैं, उनका नाम भी चल रहा है। तो क्योंकि मैंने उनसे मौक़िफ़ नहीं लिया, मैं उनका जो व्हाट्सएप ग्रुप में नाम आ भी रहे मुकम्मल नहीं ले रहा, लेकिन ये क्योंकि ख्वाजा आसिफ ने लिखा है, एक विर्क साहब हैं और जो फ़ौज से रिटायर्ड है, और लेकिन अब उनका रैंक वापस ले लिया गया, और एक कोई शाह साहब है। तो ये दोनों, और इनकी कोई व्हाट्सएप ग्रुपों में तस्वीरें भी शेयर की जा रही हैं। अब आ जाएँ कि इकबाल सिंघेड़ा जो है, इनका मामला क्या है और ये सारा ट्रिगर कैसे हुआ। पहली बात यह है कि इकबाल सिंघेड़ा जो है, इनके बारे में बताया जाता है कि इनको एक अहम शख्सियत ने जो है वो यहाँ पे ADCR लगवाया था, और वो अहम शख्सियत जो है उनके बारे में कहा जाता है कि उनके पास एक ऐसा जादू है कि शहबाज शरीफ ने बतौर CM उनको अहम पोजीशन पे लगाया हुआ था, CM सेक्रेटेरिएट में, ऑफिस में, जो भी CM का सेटअप है अपना। फिर उसके बाद बुज़दार साहब आए तो उन्होंने भी उनको अहम पोजीशन पे रखा। फिर मोहसिन नकवी आए तो उन्होंने भी अहम पोजीशन पे रखा। अब मरियम नवाज हैं तो उन्होंने भी अहम पोजीशन पे रखा हुआ है। यानी इतने वो उनके पास ऐसी गिदड़ सिंगी है, ऐसा उनके पास जादू है कि वो हर एक को जो है वो माइल कर लेते हैं। और इस वक्त भी कहा जाता है कि वो साउथ पंजाब में बताया जा रहा है कि वो अहम किसी पोजीशन पे हैं इस वक्त भी। अच्छा, उसके बाद इनको बताया जाता है कि उन्होंने AC मरी भी बुज़दार के दौर में इकबाल सिंघेड़ा को लगवाया था। अब आ जाएं कि इकबाल सिंघेड़ा गिरफ्तार क्यों हुए, मामला और माजरा क्या है। 2 कहानियाँ सामने आ रही हैं, एक जिसके बारे में बताया जा रहा है लेकिन उसकी कम तस्दीक हो रही है, दूसरी की ज़्यादा तस्दीक हो रही है। मामला यह है कि इकबाल सिंघेड़ा साहब, क्योंकि ये ख्वाजा आसिफ के RO थे, इन्होंने रिहाना डार को हराया, और उसके बाद ये जो है फ़ाखिर निशात घुमन को भी समरियाल में इन्होंने इलेक्शन हराया PP 52 में। तो कोई भी जो ब्यूरोक्रेट है, जब उसको वो इस तरह से इस्तेमाल होता है इस्टेब्लिशमेंट के हाथों या हुकूमत के हाथों, तो उसके बाद वो कहता है कि अब मेरे पास लाइसेंस आ गया है, अब मेरा कोई कुछ नहीं कर सकता, अब तो मैं अन्नी मचा दूं। और फिर बताया जाता है कि इन्होंने उसके बाद अन्नी मचा दी। बताया जाता है कि सियालकोट को तो DC भी इतना पावरफुल नहीं था जितने पावरफुल ये थे, सारी चीज़ें जो है ये कर रहे थे। अब होता यह है कि एक कारोबारी शख्सियत है, उनकी एक बिजनेस है और उनकी हाउस सोसाइटी भी है। उस हाउस सोसाइटी के NOC के लिए इन्होंने लिया 17 से 20 करोड़ रुपया इकबाल सिंघेड़ा ने, और 17 से 20 करोड़ की डील थी। उसमें इन्होंने कुछ करोड़ रुपए जो हैं वो नकद लिए, 2 इन्होंने प्लाटों की फाइलें ली, एक रोलेक्स घड़ी ली, और एक नई जो है वो मॉडल की लैंड क्रूज़र ली। ये चीज़ें इन्होंने ली उस हाउस सोसाइटी को NOC देने की मद में। उसके बाद होता यह है कि कुछ लोग ये कहते हैं कि इन्होंने जब बार बार पैसे मांगे
اور مزید مانگے تو وہ تنگ آ گئے اور انہوں نے پھر شکایت کر دی. شکایت کہاں کی, اس کے حوالے سے بھی 2 ورژن ہے, وہ میں آگے چل کے بتاتا ہوں. دوسرا ہے کہ نہیں یہ نہیں ہوا, معاملہ کچھ اور ہوا ہے. معاملہ یہ ہوا, بتایا جاتا ہے کہ خواجہ آصف صاحب کے متعلقہ ایک شخص ہیں, انہوں نے گاڑی بیچی اس کاروباری کمپنی کے ایک ڈائریکٹر کو, جس کاروباری کمپنی کی ہاؤسنگ سوسائٹی بھی ہے اور ایک بزنس بھی ہے. ان کے ایک ڈائریکٹر کو خواجہ آصف صاحب کے متعلقہ ایک شخص نے گاڑی بیچی, اور گاڑی بیچی 7 یا 8 کروڑ روپے کی, اور لگژری گاڑی تھی. اور اس نے جو اس بزنس کمپنی کے اندر ڈائریکٹر تھا جس نے خواجہ آصف کے بندے سے گاڑی لی تھی, اس نے چیک جو دیا 7-8 کروڑ روپے کا, وہ کمپنی کا دے دیا, اس بزنس اکاؤنٹ کا دے دیا جہاں وہ ڈائریکٹر تھے. اب ہوتا یہ ہے کہ چیک کیش ہونے سے پہلے وہ جو ڈائریکٹر تھا جس نے 7-8 کروڑ کی گاڑی لی تھی, اس کا بہت بڑا فراڈ پکڑا جاتا ہے اس کمپنی میں, اور وہ کمپنی جو ہے بزنس کمپنی جو ہے وہ اس کو وہ وہاں سے بھاگ جاتا ہے 30-35 کروڑ کا فراڈ کر کے. اب خواجہ آصف صاحب کی جو متعلقہ شخصیت ہیں, انہوں نے 7-8 کروڑ روپیہ لینا تھا, چیک ملا ہوا تھا ان کو, لیکن چیک تھا اس کمپنی کا. جب انہوں نے اس کمپنی سے رابطہ کیا, اس بزنس کمپنی سے رابطہ کیا کہ آپ کا چیک ہے تو یہ جو ہے مجھے تو پیسے چاہیے, انہوں نے کہا کہ آپ نے ہم سے پوچھ کے گاڑی دی تھی. تو دوسری بات یہ ہے کہ آپ پاگل ہیں کہ آپ نے گاڑی کے کاغذ بھی دے دیے بغیر چیک کیش ہوئے, اور دوسری بات یہ کہ وہ تو 30-35 کروڑ روپیہ ہمارا کھا کے بھاگ گیا ہے, ہم کیوں اس کے مزید پیسے دیں آپ کو. تو بتایا یہ جاتا ہے, یہ بھی الزام لگتا ہے کہ خواجہ آصف صاحب جو ہے وہ کوئی سیالکوٹ میں قائد اعظم روڈ ہے, وہاں پہ جب سیالکوٹ میں ہوتے ہیں تو واک کرتے ہیں, وہاں پہ 2 دن تک بتایا جاتا ہے کہ یہی جو خواجہ آصف صاحب کے متعلقہ شخص تھا جس نے گاڑی بیچی تھی, وہ 2 بار خواجہ آصف صاحب کے پاس جاتا ہے. الزام یہ ہے کہ خواجہ آصف صاحب نے اقبال سنگھیڑا کو کہا, اور اقبال سنگھیڑا نے آگے پھر پولیس کو کہا, اور ہوا یہ کہ وہ جو کاروباری کمپنی ہے اس کے جو مالک ہیں وہ گھر کی طرف جا رہے ہوتے ہیں, تو ان کو ایک جگہ کے اوپر پولیس اور کچھ سویلین ڈریس میں لوگ جو ہے ان کی گاڑی کو گھیر لیتے ہیں اور ان کو اٹھا کے لے جاتے ہیں. 6 گھنٹے تک ان کو ڈیٹین کیا جاتا ہے, ان کو جبری طور پہ گمشدہ رکھا جاتا ہے, ان کو اغوا رکھا جاتا ہے, اور ان کو کہا جاتا ہے کہ آپ نے وہ جو 7-8 کروڑ روپیہ ہے گاڑی کا وہ آپ دیں. وہ 2.5 کروڑ روپیہ نقد دیتے ہیں اور باقی وہ چیک دے دیتے ہیں, اور وہ 5-6 گھنٹے بعد وہ کاروباری شخصیت جو ہے وہ واپس آ جاتی ہے. جب وہ کاروباری شخصیت واپس آتی ہے تو ظاہر ہے ان کے لیے بڑا امبیرسنگ ہوتا ہے کہ یار مطلب ہمارا کوئی اس میں ایک ڈائریکٹر تھا, اس نے ہماری کمپنی کا چیک دے دیا, وہ فراڈ کر گیا, اور ہم نے ان کو کہا اور انہوں نے یہ کیا ہمارے ساتھ. اور پھر اقبال سنگھیڑے نے بھی مطلب اس میں اپنا کردار ادا کیا. یہاں پہ اب 2 ورژن ہیں. ایک ورژن یہ ہے کہ وہ کاروباری شخصیت جو ہے وہ چیمبر کے لوگوں کو لیتی ہے, اور گجرانوالہ کی جو ایک اعلیٰ عسکری شخصیت وہاں کی ہے پورے اس ایریا کی, ان کے پاس جاتے ہیں اور ان کو کہتے ہیں کہ جی یہ میرے ساتھ ہوا ہے اور یہ کیا گیا ہے. اور وہ گجرانوالہ کی جو اعلیٰ عسکری شخصیت ہیں وہ ایک اور اعلیٰ عسکری شخصیت سے رابطہ کرتی ہیں, اور وہاں سے اعلیٰ عسکری شخصیت جو ہیں وہ پنڈی سے کہتی ہیں, آرڈر دیتی ہیں سہیل ظفر چٹھا کو کہ اس کو اٹھا لیں اور اس کا ذرا انتظام کریں اقبال سنگھیڑا کا. ایک ہے کہ نہیں یہ نہیں ہوا. دوسرا جو ہے اس کی بہرحال بہت تصدیق ملتی ہے, جو دوسری میں بات اب آپ کو بتا رہا ہوں. وہ یہ بتایا جاتا ہے کہ ایک مولوی عبدالشکور صاحب ہیں جن کا میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ بہت احترام کا تعلق ہے, تو یہ کاروباری شخصیت مولوی عبدالشکور صاحب سے بات کرتی ہیں. مولوی عبدالشکور صاحب ان کو لے جاتے ہیں نواز شریف صاحب کے پاس, اور مریم نواز صاحبہ بھی وہاں موجود ہوتی ہیں. وہ ثبوت رکھتے ہیں میاں نواز شریف اور مریم نواز شریف صاحبہ کے سامنے, اور بتاتے ہیں کہ اقبال سنگھیڑا نے یہ سارا کچھ کیا ہے. اور جب وہ ثبوت سارے رکھتے ہیں تو مریم نواز صاحبہ اسی وقت سہیل ظفر چٹھا صاحب کو کال کرتی ہیں اور کہتی ہیں کہ جی اقبال سنگھیڑا کو اٹھا لیں. اب ہوتا یہ ہے کہ اقبال سنگھیڑا جو ہے وہ رات تک سیالکوٹ ہوتے ہیں, پھر وہ لاہور چلے جاتے ہیں. لاہور بتایا جاتا ہے کہ بیریٹ ان کے گیسٹ ہاؤس میں وہ غم غلط کر رہے تھے, اور وہ کس حالت میں تھے, کس کے ساتھ تھے, یہ میں نہیں کچھ اس کے اوپر بات کروں گا جب تک کوئی سرکاری یا کوئی اتھینٹک تفصیلات کوئی ادارہ جاری نہیں کر دیتا. لیکن بتایا جاتا ہے کہ وہ اس وقت بیریٹ ان کے ایک گیسٹ ہاؤس میں تھے, اور بتایا یہ بھی جاتا ہے کہ ان کو اینٹی کرپشن نے تو گرفتار کیا, لیکن ان کی گرفتاری کے لیے جو ٹیم ساتھ گئی وہ CCD کی ٹیم گئی, اور ان کو وہاں اس حالت میں مخصوص حالت میں وہاں سے ان کو گرفتار کیا گیا. اور گرفتار کرنے کے بعد ان کو اسی طرح سے بٹھا دیا گیا جس طرح سے جب PTI چھڑوانی تھی لوگوں سے, تو ان کو اٹھا کے جس طرح سے بٹھایا گیا تھا. اور جو کچھ آپ کو پتہ ہے جو پہلا کام کیا جاتا ہے جب بھی کسی کو اٹھایا جاتا ہے, جو موسٹلی جو الزام لگتا ہے, وہی کام ان کے ساتھ کیا گیا. تو ناظرین یہ تھی آج کی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی. اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.